बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। इस वीलॉग में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से जंग अखबार ने, रोजनामा जंग ने आज ठीक खबर दे दी है और किस तरह से अपनी पुरानी खबर पर रोजनामा जंग ने, जियो न्यूज़ ने एक यू टर्न ले लिया है, टीवी ने भी, अखबार ने भी। और साथ ही ये भी कि एक और खबर में सदारती ऑर्डिनेंस से मुताल्लिक जो दावा किया गया द न्यूज़ की जानिब से, इनके इंग्लिश अखबार की जानिब से, वो दावा जो है वो मुकम्मल तौर पर गलत साबित हुआ है। सबसे पहले जान लीजिए कि रोजनामा जंग ने आज एक खबर दी। ये खबर रोजनामा जंग लाहौर में सबसे ऊपर आपको नजर आ रही है, जो फ्रंट पेज है उसके ऊपर, और वहां आप देख सकते हैं खबर लगाते हुए रोजनामा की जंग की जानिब से लिखा गया है कि बरतानवी अखबार अब शहबाज शरीफ के खिलाफ सबूत पेश करे ब्रिटिश हाई कोर्ट। यह बिल्कुल दुरुस्त पोजीशन है। डेली मेल और शहबाज शरीफ के केस में एक्चुअल पोजीशन यह है जो आज रोजनामा जंग ने लिखी है। इससे पहले रोजनामा जंग ने, जियो न्यूज़ ने, द न्यूज़ ने जिस तरह की खबरें दी, इनके नुमाइंदों ने, इनके इदारों ने, उससे यह हुआ कि मुस्लिम लीग नून ने शहबाज शरीफ सुर्खरू यह ऐलान कर दिया। हैशटैग चलाया गया ट्विटर पर भी, फेसबुक पर भी, सोशल मीडिया पर, और मुस्लिम लीग नून ने ऐलान कर दिया कि मियां शहबाज शरीफ जो है वो सुर्खरू हो गए, वो जीत गए, और ये जो है हुकूमत की हार है। हुकूमत ने एक प्लांटेड स्टोरी डेविड रोज के जरिए करवाई थी। इसमें शहजाद अकबर इन्वॉल्व थे, इसमें इमरान खान साहब भी इन्वॉल्व थे, पीटीआई इन्वॉल्व थी, हुकूमत इन्वॉल्व थी, और ये तमाम जो है आज नाकाम हो गए हैं। ये मुस्लिम लीग नून की जानिब से कहा गया। उसकी रीजन थी जियो न्यूज़ की जानिब से, और जियो न्यूज़, द न्यूज़, जंग अखबार के जो लंदन में हुक्काम हैं उनकी जानिब से दी जाने वाली खबर जो गलत दी गई। इन्होंने खबर ये दी, अब मैं आपको जियो न्यूज़ की जो हेडलाइन की वीडियो है उसके जरिए, उसके स्क्रीनशॉट के जरिए दिखा रहा हूं कि यह खबर गलत कैसे थी। जियो न्यूज़ ने जो खबर दी अपनी हेडलाइन में, उसमें लिखा, लंदन की अदालत ने शहबाज शरीफ के हक में फैसला सुना दिया। पहली बात, लंदन की अदालत ने शहबाज शरीफ के हक में फैसला सुना दिया। यह पहली बात इनकी जानिब से की गई। दूसरी बात इनकी जानिब से की गई कि शहबाज शरीफ डेली मेल पर हतके इज्जत का मुकदमा जीत गए। शहबाज शरीफ केस जीत गए, यह ऐलान कर दिया गया जियो न्यूज़ की जानिब से हेडलाइन में। और तीसरी बात जियो न्यूज़ ने अपनी हेडलाइन में की, जो नीचे लोअर थर्ड जिसे हम कहते हैं बुलेट होती है, वहां लिखा हुआ, शहबाज शरीफ के खिलाफ करप्शन के इल्जामात मफरूजों पर मबनी थे। यह तीसरी बात की गई जियो न्यूज़ की जानिब से। इसी के नतीजे में मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने, मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने, और लंदन में मौजूद शरीफ खानदान के लोगों ने, सुलेमान शहबाज साहब और उनकी फैमिली ने यह बताया कि शहबाज शरीफ जो है वो केस जीत गया, और हैशटैग शहबाज शरीफ सुर्खरू जो है वो चलना शुरू हो गया। अब जो आज खबर दी गई है ये एक्चुअल खबर है। आज खबर में बता रहे हैं बरतानवी अखबार अब शहबाज शरीफ के खिलाफ सबूत पेश करे ब्रिटिश हाई कोर्ट। अब सबूत मांगे गए हैं, अब केस चलेगा। अभी कोई फैसला नहीं हुआ, अभी शहबाज शरीफ की जीत का फैसला नहीं हुआ, अभी डेली मेल की, डेविड रोज की हार का फैसला नहीं हुआ जो जियो न्यूज़ ने दे दिया था। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। इल्जामात ऐसे हैं कि कारी यह समझ बैठेगा कि मनी लॉन्ड्रिंग के कसूरवार हैं जज मैथ्यू निकलिन। यह आज की खबर में बताया गया है जो एक्चुअल पोजीशन है। जब यह समात हुई तो मीनिंग हियरिंग थी। मीनिंग हियरिंग में अदालत को क्या तय करना था? अदालत को तय यह करना था कि कोई भी बरतानिया में मौजूद कारी डेविड रोज के आर्टिकल को पढ़ने के बाद यह समझेगा कि शहबाज शरीफ ने मनी लॉन्ड्रिंग की है। क्या यह समझेगा या नहीं? तो अदालत ने कहा यह समझेगा। तो अदालत अब डेली मेल से, डेविड रोज से, उनके वकला से कह रही है कि अगर कोई कारी यह समझेगा तो अब आप उसके सबूत दीजिए, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनके इस मामले पर हम चेज लेवल 1 इसको अप्लाई करते हैं, और अब आप साबित कीजिए कि जो आपने कहा है वो ठीक है। अब मुकदमा चलेगा। अभी कोई केस नहीं जीता, अभी कोई केस नहीं हारा। ये इस केस की एक्चुअल फैक्चुअल पोजीशन है। ये तमाम चीजें आज सही रिपोर्ट की गई हैं, पहले गलत रिपोर्ट की गई थी, और जो चीजें गलत रिपोर्ट की गई थी जियो न्यूज़ की जानिब से, जंग अखबार की जानिब से, आज उन्होंने इस खबर के जरिए उनसे यू टर्न ले लिया है। अब इसके बाद आ जाइए सदारती ऑर्डिनेंस से मुताल्लिक दावा गलत कैसे। द न्यूज़ में आज खबर लगाई गई है, और द न्यूज़ की आज की खबर जो है वो हमें बताती है कि सेनेट पोल्स ओपन बैलेट, एससी यानी सुप्रीम कोर्ट लाइकली टू डिक्लेयर प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस वॉइड, मुस्तरद कर दिया जाएगा।
ایسا امکان ہے کہ مسترد کر دیا جائے گا صدارتی آرڈیننس سینٹ اوپن بیلٹ کے حوالے سے۔ اب صدارتی آرڈیننس جو ہے وہ ہے مشروط، اس میں یہ کہا گیا کہ عدالت عظمیٰ سے رائے مانگی گئی ہے، ایک صدارتی آرڈیننس کے ذریعے رائے مانگی گئی ہے اور عدالت عظمیٰ رائے دے گی کہ یا تو سینٹ الیکشن آئین کے تحت ہوگا یا الیکشن ایکٹ کے تحت ہوگا۔ اب یہ جو نیا صدارتی آرڈیننس ہے یہ مشروط ہے کہ اگر الیکشن ایکٹ کے تحت صدارتی آرڈیننس جو ہے اس پر ہے، اگر الیکشن ایکٹ کے تحت سینٹ الیکشن ہوتا ہے تو پھر صدارتی آرڈیننس یہ کہتا ہے کہ اوپن بیلٹ کے ذریعے ہو سکے گا۔ اس میں بھی عدالت نے یہ آج فیصلہ دیا ہے، ریمارکس دیے ہیں کہ خفیہ ووٹنگ ہوگی، بیلٹ خفیہ ہوگا، پارٹی سربراہ درخواست کر سکے گا کہ اسے دکھایا جائے۔ یہ آج عدالت کی جانب سے کہا گیا ہے۔ آج عدالت نے کہا ہے کہ اگر یہ مشروط نہ ہوتا تو ہم اسے مسترد کر دیتے۔ عدالت اسے مسترد نہیں کر رہی۔ دا نیوز آپ کے لیے لکھ رہا ہے کہ سپریم کورٹ لائکلی ٹو ڈکلیئر پریزیڈنشل آرڈیننس وائڈ، لیکن آج عدالت عظمیٰ نے کہا ہے کہ اسے مسترد نہیں کر رہے کیونکہ مشروط ہے۔ اور یہ جو صدارتی آرڈیننس ہے اسے جاری کرتے وقت بھی اور اس سے پہلے بھی یہ کہا جا رہا ہے مسلسل حکومت کی جانب سے کہ ہم شفافیت چاہتے ہیں، پیسے کا استعمال روکنا چاہتے ہیں، کرپشن روکنا چاہتے ہیں، اور یہی سوال آج عدالت میں کیا گیا میاں رضا ربانی سے بھی اور اپوزیشن سے بھی کہ آپ شفافیت کیوں نہیں چاہتے؟ حکومت اوپن بیلٹ کے ذریعے شفافیت چاہتی ہے۔ اس بات کا امکان، میں نے آپ سے کہا تھا کہ حکومت کو یہاں سے ہار ہو سکتی ہے، اس بات کا امکان ہے، لیکن یہ جو نیا صدارتی آرڈیننس ہے یہ مسترد کر دیا جائے گا۔ دا نیوز نے یہ خبر دی اور آج عدالت نے اپنے ریمارکس میں اس کے بعد اپنی کارروائی میں بتا دیا کہ یہ مسترد نہیں ہونے جا رہا کیونکہ یہ مشروط ہے۔ ایک اور خبر غلط ثابت ہوئی۔ دا نیوز نے، احمد نورانی صاحب نے اس سے پہلے جو خبریں دی ہیں باقاعدہ معافی مانگی ہے۔ یہ معاملہ تھا میاں نواز شریف کی نااہلی کے وقت کا، اور اس میں جس طرح سے خبریں دی گئیں اس پر احمد نورانی صاحب نے معافی مانگی، دا نیوز کی جانب سے معافی مانگی گئی، اور یہ بار بار ہوا ہے۔ یہاں اس کا جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ خبریں دے دی جاتی ہیں باقاعدہ خواہش کے تحت، یہ خبریں دے دی جاتی ہیں اندازوں کے تحت۔ آپ نوجوان صدیق جان کو دیکھیں، جب وہ خبر دیتے ہیں تو وہ باقاعدہ اس سماعت کو اٹینڈ کرتے ہیں اور 9 10 گھنٹے عدالت عظمیٰ میں، عدالت عالیہ میں وقت گزارنے کے بعد وہ فیکٹس جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ایسی بہت سارے ینگ رپورٹرز وہ باقاعدہ طور پر جا کر محنت کر کے اپنا وقت لگا کر، اپنی انرجیز لگا کر خبر آپ کے لیے لاتے ہیں اور آپ کو دیتے ہیں، جبکہ ہمارے بہت سے سینئر کولڈ رپورٹرز جو ہیں وہ اب فون پر خبر لینے کی کوشش کرتے ہیں، وہ خبر دوستوں سے لینے کی کوشش کرتے ہیں، وہ خبر وکلا سے لینے کی کوشش کرتے ہیں، اور وکلا سے خبر لینے کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ خبر اگر پریڈکشن کی صورت میں ہو تب بھی، اور جب کارروائی کے حوالے سے ہو تب بھی، وکلا انہیں خبر دینے کے بجائے، چونکہ وہ پارٹی ہوتے ہیں اس کیس میں، تو وہ خبر انہیں دینے کے بجائے اپنی خواہش ان تک پہنچاتے ہیں، وہ فیکٹ سے ہٹ کر باتیں بتاتے ہیں۔ اور یہ لوگ جو ہیں کبھی پریس کلب میں موجود، کبھی اپنے دفتر میں موجود، کبھی اپنے گھر میں موجود، فون پر کارروائی کے حوالے سے چیزیں معلوم کرنے کے بعد غلط خبر دیتے ہیں، اور ان کی غلط خبر کے نتیجے میں ان کے اداروں کو معافیاں مانگنا پڑتی ہیں۔ ایک بار پھر ایسی ہی صورتحال ہے ہمارے سامنے۔ پاکستان کے دوسرے بڑے انگریزی اخبار کی خبر اور آج کی کارروائی میں یہ خبر جو ہے دوبارہ غلط ثابت ہو گئی ہے۔ جو خبر پہلے ٹی وی پر دی گئی، دا نیوز میں دی گئی، جنگ میں دی گئی، اس خبر سے خود واپس ہٹنا پڑا ہے اس پورے گروپ کو، اور وہ خبر بھی غلط ہوئی، اور اس پر جو مسلم لیگ نون کا موقف تھا وہ بھی غلط ثابت ہوا۔ جیت سکتے ہیں میاں شہباز شریف، میاں شہباز شریف یہ کیس جیت سکتے ہیں، ڈیلی میل یہ کیس جیت بھی سکتا ہے، ہار بھی سکتا ہے، لیکن ابھی کیس چلا بھی نہیں ہے۔ ابھی تو جس طرح فرد جرم عائد کی جائے یا معاملہ قابل سماعت ہو، یہ اس طرح کی کارروائی ہے، ایگزیکٹلی وہ نہیں ہے لیکن یہ اس طرح کا معاملہ ہے، تو ابھی تو کیس چلے گا اور اس کے بعد کوئی فیصلہ ہوگا۔ لیکن ہمارے ہاں خواہشات کو خبر بنانے والے لوگ جو ہے یہ غلطیاں کر جاتے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو۔